कोई किसी भी वक्त नादरा के पास जाए और अपनी जिन्स तब्दील करवा दे, वो है मर्द, उसने अपनी जिन्स में औरत लिखवा दी है, कल को वो औरतों की तमाम जगहों पर जा सकता है। ये जो आपने ट्रांसजेंडर लॉ की बात की है, ये मेरे सामने वो कानून है, ये इसके ऊपर लिखा हुआ है कि ये 21 अगस्त 2017 को ये इंट्रोड्यूस की गई है। और ये इंट्रोड्यूस किसने की है? जिन्होंने इंट्रोड्यूस की है ये उनके नाम हैं। बरतानिया के अंदर ये है कि अगर कोई अपना जिन्स तब्दील करना चाहे तो वो एप्लीकेशन देने के 2 साल तक बाद तक इंतजार करेगा और 2 साल वो डॉक्टर के जेर निगरानी रहेगा, उसके बाद जाके उनको। लेकिन हमारे यहाँ ना कोई मेडिकल बोर्ड है, ना कोई डॉक्टर की एडवाइस है, ना कोई इंतजार है। नादरा के पास जाओ, उससे कहो कि पहले मैं ये था, अब मैं ये हूँ, लिहाजा मुझे शनाख्ती कार्ड में भी तब्दील कर लो और बाकी दस्तावेजात में वो तब्दील कर लेगा। तो ये एक जुल्म हो रहा है। ये कोई कानून यानी शरीयत से या फिक्स से लाइल्मी की वजह से नहीं है। ऐसा नहीं है कि कुछ लोग वहाँ बैठे हैं और वो जाहिल हैं और उनको पता नहीं कि इस्लामी कानून क्या है और उन्होंने गलतफहमी से या अपनी समझ से एक डेफिनेशन बना दी। नहीं, ये असल में कानून की जंग नहीं है। ये आज दुनिया में जो एक तहजीबी जंग है कि इंसान कौन है और उसका अपने ऊपर क्या इख्तियार है, बुनियादी तौर पर वो बहस है कि क्या ये एक्सेप्टेबल हो सकता है कि कोई आदमी, कोई ये हमारे जो फॉर एग्जांपल मोटरवेज हैं, शॉपिंग मॉल्स हैं, यहाँ पे मेल फीमेल टॉयलेट्स हैं, अलहदा हैं, वहाँ पे कोई मर्द इस बेस पे किसी फीमेल टॉयलेट में जाना चाहे कि मैं खुद को समझता हूँ, मैं औरत हूँ, आपके पास क्या कानूनी हक है इस बिल के बाद कि आप उसे रोक पाएंगे? एंड इंटरेस्टिंग थिंग इज कि जिन्होंने ये बिल लाया है उनकी बहन, उनकी वालदा, उनकी बेटी अगर वही टॉयलेट में जा रही हैं और वहाँ पे एक मर्द खुद को डिक्लेयर जिसने किया हुआ है नादरा में कि वो औरत है, वो चला जाएगा, वो राइट विल यू हैव टू स्टॉप इट। जब मैंने ये तरामीम पेश की उस वक्त शीरी मजारी वजारत मजहबी उमूर की वजीर थी, उसने खुलकर फ्लोर ऑफ द हाउस पे रिकॉर्ड पे मौजूद है, उसने मेरे अमेंडमेंट्स को अपोज किया और उसने कहा कि ये वो कानून है जिस पे ट्रंप भी खुश हुआ था और जिस पे वेस्टर्न वर्ल्ड ने हमें शाबाश दी थी। आप दुनिया में मुझे कोई ऐसा पार्लियामेंट दिखा दे कि जिसने अपनी लेजिस्लेटिव अथॉरिटी पेरिस के हवाले की हो, वाशिंगटन के हवाले की हो। हमने इसके पेशानी के ऊपर कलिमत तय्यबा लिखा हुआ है और अंदर दीन की जड़ें उखाड़ रहे हैं। ये कानून बन चुका है, 2018 में बन चुका है। इस कानून के तहत मैंने सवाल पूछा कि इस कानून से गुज़िश्ता 3 साल में कितने लोगों ने फायदा उठाया, तो मुझे नादरा ने ये अदाद शुमार दिए। हम आइडेंटिटी क्राइसिस का शिकार हैं, शनाख्त का बहरान है उसका शिकार हैं, हम मर के जन्नत जाना चाहते हैं, इस दुनिया में गर्लफ्रेंड भी रखना चाहते हैं, लिबरलिज्म को हम एक्सपीरियंस करना चाहते हैं। एक मुसलमान माशरा, एक मुसलमान तहजीब जो अपने वसाइल रखती है, अपने मसादिर रखती है इन सारी बहसों के, वो क्यों कबूल करे एक दूसरी तहजीबी फिक्र को या उसके कवानीन को? ये इसी साल अमेरिकन एम्बेसी की ट्वीट है। किस हद तक आपको लगता है कि आप इस मारिके को सर कर पाएंगे? देखें, मेरी मारिको को सर कर पाऊंगा वो आपके ऊपर मुनहसर है। जब एक ताकतवर वेव उठती है ना, देखिए एक प्रोहिबिशन ऑफ डोमेस्टिक वायलेंस बिल आया था, उसके ऊपर मैं इसी तरह अमेंडमेंट लाया था और वो बड़ा खौफनाक और बड़ा एक जलील किस्म का बिल था और मैंने उसको उसमें अमेंडमेंट जमा की, उस अमेंडमेंट मैंने पेश की, उसके ऊपर मैंने तकरीर की, उसके ऊपर वोटिंग हुई और रिजेक्ट हो गया और मेरे खिलाफ 5 मिनट तक क्लैपिंग हुई पार्लियामेंट में, 5 मिनट तक क्लैपिंग हुई मेरे खिलाफ। लेकिन जब वो वीडियो बाहर आई और लोगों ने देखी कि ये क्या हो रहा है, ये किस तरह की कानून साजी हो रही, उस पर उलमा उठे, आप जैसे लोग उठे, राजा साहब जैसे दानिश्वर, अम्मार साहब जैसे दानिश्वर उठे, उन्होंने बात की। आपको पता है इतनी ताकतवर प्रेशर डेवलप हो गई कि जो कानून सेनेट ने पास किया था, हुकूमत ने खुद कौमी असेंबली को खत लिखा कि इसको पास ना करो। चाबी आपके हाथ में है, हर वोटर के हाथ में है, 1 महीना है आप लोगों के पास। इसी तरह सोशल एक्टिविस्ट छोटे छोटे वीडियो बनाएं, इस कानून को पढ़ें, इसके मुज़मिरात को समझें, इसको फैलाएं। आप जैसे लोग इसके ऊपर इसी तरह के पैनल लगाएं और इसको डिबेट और डिस्कशन का मौजू बनाएं। जब ये बनेगा, 1 माह है पाकिस्तानी उलमा के साथ, सोशल एक्टिविस्ट के साथ, मीडिया पर्सन्स के साथ, इंटेलेक्चुअल्स के साथ, इस्लामिस्ट के पास, पाकिस्तान के वोटरों के साथ, कि वो इस 1 माह में इतनी कैंपेन चलाएं कि ये तरामीम रिजेक्ट ना कर सके, इसको एक्सेप्ट कर ले। सेनेटर साहब बताइएगा, ट्रांसजेंडर एक्ट के हवाले से मैं तफसील जानना चाहता हूँ आम फहम अंदाज में, क्या है इस एक्ट को जब लाया गया 2018 में, किसकी हुकूमत थी, किस तरह से ये पास हुआ, इसकी मंदरजात क्या है, कहाँ पर ये इस्लाम से टकराव में है? मैं तो अपने आप को
पार्लियामेंट के अंदर एक मगलूब फ़र्द तसव्वुर करता हूँ कि मैं मगलूब हो गया हूँ, तो उसमें जो लोग मेरा साथ दे रहे हैं इस काम में, मैं उनका तहे दिल से मशकूर हूँ। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बड़ा क्लियर है। हमारी दस्तूर के आर्टिकल 2 में लिखा गया है कि स्टेट रिलीजन इस्लाम हो। यहाँ पे सुप्रीम लॉ कुरान और सुन्नत होगा और पार्लियामेंट कुरान और सुन्नत के दायरे के अंदर रहते हुए कानून साजी करेगी। उससे मावरा मुतसादब कानून साजी नहीं कर सकती, और उससे मावरा मुतसादब कानून साजी होगी तो उसको तब्दील कर दिया जाएगा। तो इस पे कॉन्स्टिट्यूशन बड़ा क्लियर है। लेकिन बदकिस्मती से हमारे पार्लियामेंटेरियन इस्लाम से वाकिफ़ नहीं है। ये जो आपने ट्रांसजेंडर लॉ की बात की है, ये मेरे सामने वो कानून है, अगर लोग उसको देख रहे हैं तो ये मैं उनको दिखा रहा हूँ। ये इसके ऊपर लिखा हुआ है कि ये 21 अगस्त 2017 को ये इंट्रोड्यूस की गई है। और ये इंट्रोड्यूस किसने की है? जिन्होंने इंट्रोड्यूस की है ये उनके नाम हैं, मैंने उसको हाईलाइट किया है, नज़र आ रहे हैं। ये सेनेटर रूबीना खालिद फ्राम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, सेनेटर रूबीना इरफान फ्राम पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ, सेनेटर समीना आबिद फ्राम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और सेनेटर कुलसूम परवीन फ्राम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। ये एक क्रॉस पार्टी लेजिस्लेशन थी या क्रॉस पार्टी बिल था जो कि इंट्रोड्यूस हुआ है, जिस पे 4 बड़ी पार्टियां जो है वो मुत्तफिक थी और ये पास हो गया। अब ये ट्रांसजेंडर जो एक्ट पास हुआ है, इसमें मसले क्या है? देखिए, इसमें मैं मुख्तसरन यानी अगर आवाम की उसके लिए बताऊं, जो इसका बुनियादी इशू है, एक तो ये है कि इसकी जो किसी भी एक्ट को आप पढ़ें तो उसकी तारीफात बहुत अहम होती है, डिफिनीशंस का चैप्टर। तो इसके जो डिफिनीशन का चैप्टर है, चैप्टर 2, उसमें ट्रांसजेंडर की तारीफ की है कि ट्रांसजेंडर कौन है। जी। ये वो खराबी है जहां से खराबी पैदा होती है। एक ऐसा मर्द जो एक्सीडेंट में या कैस्ट्रेशन में, केमिकल कैस्ट्रेशन में, या किसी दवाई खाने में, या किसी वजह से उसकी बच्चे पैदा करने की या मर्दाना सलाहियत खत्म हो गई है मर्द पूरा जिस्मानी तौर पर, लेकिन उसकी मर्दाना सलाहियत किसी वजह से खत्म हो गई है, तो कहते हैं ये भी ट्रांसजेंडर है। ये दरअसल पूरा मर्द है, लेकिन एक्सीडेंट से उसकी मर्दाना सलाहियत खत्म हो गई है। तीसरा ट्रांसजेंडर कहते हैं ये है कि एक पूरा मर्द है या औरत है और पैदाइश के वक्त उनको एक जिन्स अलॉट किया गया उसकी जिस्मानी साख की बुनियाद पर कि ये मर्द हो गया और ये औरत हो गई, लेकिन जैसे जैसे उसकी ग्रोथ होती रही तो उसके आदत इतवार, उसके लिबास, उसका उठना बैठना, उसके ख्यालात, उसके तफक्कुरात, उसके सोशल नॉर्म्स जो हैं वो उस जिन्स के मुखालिफ थे जो उसका जिस्मानी साख का था, तो कहते हैं ये भी ट्रांसजेंडर है। हालांकि वो पूरा मर्द है, खुद कह रहे हैं, या पूरी औरत है, लेकिन उसके ख्यालात या आदत इतवार की वजह से उसको एक बीमारी है नफ्सियाती जिसको साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर या जेंडर डिस्पूरिया कहते हैं, जिसकी वजह से इंसान को अपनी जिन्स के मुखालिफ ख्यालात और तफक्कुरात आते हैं। अब ये उन्होंने ट्रांसजेंडर करार दिया। अब जो आप देखिए तारीफात में डंडी मारी, एक तो पूरी मर्द को उसने ट्रांसजेंडर करार दिया और दूसरी जगह पूरी मर्द और औरत को ट्रांसजेंडर करार दिया। अब ये चैप्टर 2 में जब आते हैं, इसकी जो रिकॉग्निशन है जेंडर की, उसमें फिर आप इस तारीफात का आप देख लें, रिकॉग्निशन ऑफ आइडेंटिटी ऑफ ट्रांसजेंडर पर्सन। अब ट्रांसजेंडर ये 3 किस्म के लोग हैं, इसकी रिकॉग्निशन कैसे होगी? कहते हैं इसकी रिकॉग्निशन सेल्फ परसीव्ड जेंडर आइडेंटिटी, अपने मर्जी की सिनफी शनाख्त इख्तियार करने की इजाजत। अब आप देखिए डिफिनीशन नंबर 2 में पूरा मर्द है, उसको अपनी मर्जी की सिनफी शनाख्त इख्तियार करने की इजाजत दी, गोया वो नादरा के पास जाएगा और अपनी मर्जी की जेंडर तब्दील करवा देगा, जिस्मानी तौर पर नहीं, शनाख्ती कार्ड में, वो नादरा के दस्तावेजात में। अच्छा, तीसरे नंबर डिफिनीशन में पूरा मर्द या पूरी औरत है, लेकिन उसको ट्रांसजेंडर करार दिया। ट्रांसजेंडर करार देने के बाद उसको चैप्टर 2 में अपनी मर्जी की सिनफी शनाख्त इख्तियार करने की इजाजत दी गई। तो गोया वहां अगर वो मर्द है, वो जाके कहेंगे मैं औरत हूं, तो औरत हो जाएगा, वो औरत होगी तो मर्द हो जाएगा। तो ये चैप्टर 2 में उनको, उसके बाद फिर उन्होंने कहा है चैप्टर 2 के सेक्शन 3(2) में कि नादरा समेत तमाम हुकूमती डिपार्टमेंट पाबंद होंगे कि जब ये लोग उनके पास चले जाएं ये ट्रांसजेंडर। अब ट्रांसजेंडर तो डिफिनीशन में सिर्फ एक है, बाकी 2 तो दूसरे में मर्द है और तीसरे में मर्द और औरत दोनों है, पूरे मर्द और पूरी औरत। तो ये ट्रांसजेंडर जब जाएंगे तो नादरा पाबंद होगा कि उसको अपनी मर्जी की सिनफी शनाख्त में रजिस्टर्ड करें। सर, ये जो डेफिनेशंस इन्होंने बताई हैं, आपको नहीं लगता कि इससे
اسلام کا جو خاندانی نظام ہے وہ اس پر بہت زبردست قسم کی ضرب لگ رہی ہے. اسی کے ساتھ ساتھ ہم جنس پرستی کا ایک اندیشہ پیدا ہو رہا ہے. ظاہر ہے کوئی کسی بھی وقت نادرہ کے پاس جائے اور اپنی جنس تبدیل کروا دے, وہ ہے مرد, اس نے اپنی جنس میں عورت لکھوا دی ہے, کل کو وہ عورتوں کی تمام جگہوں پر جا سکتا ہے, فیمیل کی جو خاص مخصوص جگہ ہوتی ہیں وہ وہاں جا سکتا ہے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ یہ سارا جو ہے نا ایک خرابی کی طرف معاملہ جا رہا ہے؟ وہ تو بالکل ہی آپ دیکھیں نا عجیب چلی گئی ہے کہ اس میں ایک آدمی محض اپنے احساس کی بنیاد پر یہ طے کرنے کا مجاز ہے کہ وہ مرد ہے یا عورت ہے. تو یہ دونوں شقیں بالکل واضح طور پر اسلام کا جو ہمارا شرعی قانون ہے اس کے خلاف ہیں. اس میں جو اہم بات دیکھنے کی ہے نا جس پر بات ہونی چاہیے اور اس رخ پر بھی اس گفتگو کو مرکوز ہونا چاہیے کہ دیکھیں یہ جو شقیں شامل ہوئی ہیں قانون میں اور وہ پاس بھی ہو گیا اور اب سینیٹر صاحب بھی اور دوسرے رات کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو ٹھیک کیا جائے. یہ کوئی قانون یعنی شریعت سے یا فقہ سے لا علمی کی وجہ سے نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ کچھ لوگ وہاں بیٹھے ہیں اور وہ جاہل ہیں اور ان کو پتہ نہیں کہ اسلامی قانون کیا ہے اور انہوں نے غلط فہمی سے یا اپنی سمجھ سے ایک ڈیفینیشن بنا دی. نہیں, یہ اصل میں قانون کی جنگ نہیں ہے. یہ آج دنیا میں جو ایک تہذیبی جنگ ہے کہ انسان کون ہے اور اس کا اپنے اوپر کیا اختیار ہے, کیا اس میں اس کے عقیدہ اور مذہب اور شریعت اس کے لیے حدود طے کرنے کا حق رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے, اور انسان بالکل خود مختار ہے. بنیادی طور پر وہ بحث ہے. کیوں ایسے ہوتا ہے؟ ہم جب کہتے ہیں اسلامی جمہوریہ پاکستان, ہم کہتے ہیں اس کا آئین اور دستور وہ قرآن, ہم کہتے ہیں یہ ریاست مدینہ, ہم کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی حاکمیت, یہ سب باتیں بھی ہم کرتے ہیں. ساتھ میں ہم کہتے ہیں پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ. پھر اس طرح کے اسلام متصادم قوانین کیسے پاس ہو جاتے ہیں؟ آپ کو کیا لگتا ہے خرابی کہاں پر ہے؟ عامر صاحب, بات یہ ہے کہ ہم آئیڈینٹی کرائسس کا شکار ہیں, شناخت کا بحران ہے اس کا شکار ہیں. ہم مر کے جنت جانا چاہتے ہیں, اس دنیا میں گرل فرینڈ بھی رکھنا چاہتے ہیں, لبرلزم کو ہم ایکسپیرینس کرنا چاہتے ہیں. ہم وہ لوگ بن چکے ہیں کہ ہاتھ سے جنت بھی نہیں جانے دیتے اور رند بھی رہنا چاہتے ہیں کہ رند کے رند رہے, ہاتھ سے جنت بھی نہ گئی. بنیادی طور پہ ہمارا مسئلہ یہ ہے. اب ہمیں ٹارگٹ کیوں کیا جا رہا ہے یہ زیادہ فنڈامنٹل, اگر اس فاؤنڈیشن کو اگر ہم سمجھ جائیں تو پھر یہ باقی جتنا بھی ایک پورے کا پورا ایک پیراڈائم شفٹ کا سیکوینس چل رہا ہے یہ ہمیں سمجھ آ جائے گا. کہ دیکھیں, ویسٹ میں لبرلزم اب ایکسپائر ہوتا جا رہا ہے. وہاں پہ لوگوں نے تجربہ کر کے دیکھ لیا, بڑے ہر طرح کے تجربات کیے. فیمنزم کی پہلی ویو, سیکنڈ ویو, تھرڈ, فورتھ ویو, مطلب وہ ایک ویو آفٹر ویو وہ مختلف وہ آئیڈیاز تجربات لے کے آئے. لبرلزم کو نئے گھر ڈھونڈنے کی ضرورت ہے. پاکستان جیسے ممالک ایسے آئیڈیاز کے لیے بڑے سوٹیبل ہوتے ہیں, اس لیے کہ جہاں پہ افلاس ہے, جہاں پہ غربت ہے, جہاں پہ بیسک نیڈز پوری نہیں ہوئی ہوتی, وہاں پہ آپ نیا آئیڈیا بڑے جلدی انسٹال کر سکتے ہیں. ہمارے سید و سردار جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ غربت انسان کو کفر کے نزدیک لے جایا کرتی ہے. تو یہاں پہ پھر ایک بڑا ایک ماڈل کریٹ کر کے سکسیسفل لوگ ٹیلی ویژن پہ بٹھانے, وہ لوگ جن کی کوئی سینگ نہیں ہے, کوئی سوسائٹی میں سینگ نہیں ہے, ان کو دانشور بنا کے ہمیں دکھایا جاتا ہے. اور وہی پھر لوگ ہیں جو پھر ہمیں پھر اپنے نئے آئیڈیاز بتاتے ہیں کہ دیکھو ترقی کرنی ہے تو تمہیں یہ کام کرنا پڑے گا. اینڈ وی ڈس ایگری ود اٹ. ہم سمجھتے ہیں کہ نہیں ترقی کرنی ہے تو ہمیں یہ کام چھوڑنے پڑیں گے. در حقیقت اس ساری تمہید کے بعد اسپیسیفکلی یہ جو بل ہے, میں نے خود اس پہ کمپین کی. کچھ بیسک کوسچنز ہیں کہ اگر آپ نے ویسٹ کے ساتھ ہی چلنا ہے تو ایون ویسٹ بھی اس ماڈل کو لے کے تھوڑا سا تھک چکا ہے. اسی سال مئی 2022 میں 18 اسٹیٹس ہیں یو ایس میں جنہوں نے نئے قوانین پاس کیے ہیں کہ ٹرانسجینڈرز جو ہیں وہ اس بیس پہ سپورٹس میں نہیں جا سکیں گے کہ انہوں نے خود کو پرسیو کیا ہوا ہے کہ میں کوئی عورت ہے, اس نے کہا ہے میں مرد ہوں, یا کوئی کسی مرد نے کہا ہے کہ میں عورت ہوں. ایون ان کو بھی سمجھ آ گیا کہ یہ چیز غلط ہے. کہ کیا یہ ایکسیپٹیبل ہو سکتا ہے کہ کوئی آدمی, کوئی یہ ہمارے جو فار ایگزامپل موٹر ویز ہیں یا شاپنگ مالز ہیں, اس طرح کے جو بڑے اپنا پلیٹ فارمز ہوتے ہیں جہاں پہ میل فیمیل ٹوائلٹس ہیں, علیحدہ علیحدہ ہیں, وہاں پہ کوئی مرد اس بیس پہ کسی فیمیل ٹوائلٹ میں جانا چاہے کہ میں خود کو سمجھتا ہوں میں عورت ہوں, آپ کے پاس کیا قانونی حق ہے اس بل کے بعد کہ آپ اسے روک پائیں گے؟ اینڈ انٹرسٹنگ تھنگ از کہ جنہوں نے یہ بل لایا ہے ان کی بہن, ان کی والدہ, ان کی بیٹی اگر وہی ٹوائلٹ میں جا رہی ہیں اور وہاں پہ ایک مرد خود کو ڈکلیئر جس نے کیا ہوا ہے نادرہ میں کہ وہ عورت ہے وہ چلا جائے گا, what right will you have to stop it? آپ سپورٹس میں چلے جائیں, پاکستان کی کرکٹ ٹیم خواتین کی اگر انڈر پرفارم کر رہی ہے, ہم اپنے مردوں کو بھیج دیتے ہیں, کہتے ہیں یہ سب خود کو عورتیں سمجھتے ہیں. یعنی کہ کامن سینس کی بات کی جاتی ہے نا.
آپ قانون بناتے ہیں تو اس کے پیچھے پورے کا پورا ایک ریشنل ہوتا ہے، اس لیے کہ یہ لوگ معاشرے کی جو لیجسلیچر ہے نا، وہ معافی چاہوں گا جو پارلیمنٹ ہے، اس نے جو ووٹر ہے جو پاکستانی ہے اس کی ول کو ریفلیکٹ کرنا ہوتا ہے جا کے، یہ ٹوٹلی اس کے اپوزٹ جاتے ہیں، ہمارے منہ پہ قانون مل دیتے ہیں. اور یہ ایک مجموعی طور پہ پورے کا پورا ایک پیراڈائم ہے جس میں ہمارا میڈیا شامل ہے، اکیڈیمیا شامل ہے، ہمارے یہ خود ساختہ دانشور ہیں جن کی کوئی سے نہیں. میں کہتا ہوں پاکستان کے کسی حلقے سے الیکشن لڑا دیں، ان کی ضمانتیں بھی ضبط ہو جائیں گی. یہ وہ طبقہ ہے. تو بنیادی طور پہ یہ پاکستان میں ایک کلچرل وار ہے، ایک آئیڈینٹی کرائسس کو زیادہ انٹینسیفائی کرنے کے لیے ہے. تو یہ بل جو ہے یہ ایک پہلی ایک ایسی جنگ ہے جس میں ہم پاکستانی اور ہم پہ امپوزڈ. سر یہ جو ڈیفینیشنز انہوں نے بتائی ہیں، آپ کو نہیں لگتا کہ اس سے اسلام کا جو خاندانی نظام ہے وہ اس پر بہت زبردست قسم کی ضرب لگ رہی ہے؟ اسی کے ساتھ ساتھ ہم جنس پرستی کا ایک اندیشہ پیدا ہو رہا ہے. ظاہر ہے کوئی کسی بھی وقت نادرہ کے پاس جائے اور اپنی جنس تبدیل کروا دے، وہ ہے مرد، اس نے اپنی جنس میں عورت لکھوا دی ہے، کل کو وہ عورتوں کی تمام جگہوں پر جا سکتا ہے، فیمیل کی جو خاص مخصوص جگہ ہوتی ہیں وہ وہاں جا سکتا ہے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ یہ سارا جو ہے نا ایک خرابی کی طرف معاملہ جا رہا ہے؟ وہ تو بالکل ہی آپ دیکھیں نا عجیب چلی گئی ہے کہ اس میں ایک آدمی محض اپنے احساس کی بنیاد پر یہ طے کرنے کا مجاز ہے کہ وہ مرد ہے یا عورت ہے. تو یہ دونوں شقیں بالکل واضح طور پر اسلام کا جو ہمارا شرعی قانون ہے اس کے خلاف ہیں. اس میں جو اہم بات دیکھنے کی ہے نا، جس پر بات ہونی چاہیے اور اس رخ پر بھی اس گفتگو کو مرکوز ہونا چاہیے کہ دیکھیں یہ جو شقیں شامل ہوئی ہیں قانون میں اور وہ پاس بھی ہو گیا، اور اب سینیٹر صاحب بھی اور دوسرے رات کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو ٹھیک کیا جائے. یہ کوئی قانون یعنی شریعت سے یا فقہ سے لا علمی کی وجہ سے نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ کچھ لوگ وہاں بیٹھے ہیں اور وہ جاہل ہیں اور ان کو پتہ نہیں کہ اسلامی قانون کیا ہے اور انہوں نے غلط فہمی سے یا اپنی سمجھ سے ایک ڈیفینیشن بنا دی. نہیں، یہ اصل میں قانون کی جنگ نہیں ہے. یہ آج دنیا میں جو ایک تہذیبی جنگ ہے کہ انسان کون ہے اور اس کا اپنے اوپر کیا اختیار ہے، کیا اس میں اس کے عقیدہ اور مذہب اور شریعت اس کے لیے حدود طے کرنے کا حق رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے، اور انسان بالکل خود مختار ہے. بنیادی طور پر وہ بحث ہے. جسمانی لحاظ سے نہیں، جسمانی لحاظ سے جو ہے وہ ہیں شناختی دستاویزات میں، شناختی کارڈ میں، پاسپورٹ میں، ڈرائیونگ لائسنس میں. تو یہ قانون بن چکا ہے، یہ قانون نافذ العمل ہیں. اس کے نتیجے میں ہماری جو شادی کا ادارہ ہے، نکاح کا ادارہ ہے، خاندان کا ادارہ ہے، قانونی وراثت ہے، وہ اس کے اوپر بھرپور ضربیں لگ رہی ہیں اور تباہی اس سے آئی ہے. اور یہ میں آپ کو بتاؤں، یہ آپ دیکھ لیں، یہ اسی سال امریکن ایمبیسی کی ٹویٹ ہے. یہ امریکن ایمبیسی کی ٹویٹ میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. Works to strengthen and support the LGBTI plus community. We strive every day to ensure the human rights of the LGBTI plus community are respected and protected from the oppression. We continue to press for full equality. اب آپ اندازہ کر لیں، یہ جو آپ کو راجہ صاحب نے بتایا یہ ایک تہذیبی جارحیت ہے. یہ جو ناصر صاحب نے بتایا یہ ایک تہذیبی جارحیت ہے. تو یہ قانون موجود ہے، میں اس کو تبدیل کرنا چاہتا ہوں، اس کے زہر ختم کرنا چاہتا ہوں، اس کی جو اسلام خلاف اور دستور خلاف شکیں ہیں اس کی ریفارم چاہتا ہوں، اس کی اصلاح چاہتا ہوں. میں نے کل کمیٹی میں بھی کہا کہ انڈیا کے جو پروٹیکشن آف رائٹ ٹرانسجینڈر لا ہے اس میں بھی میڈیکل بورڈ ہے. تو آپ کیوں میڈیکل؟ وہ ایک سیکولر ملک ہیں، آپ ایک دینی ملک ہیں. برطانیہ کے اندر یہ ہے کہ اگر کوئی اپنا جنس تبدیل کرنا چاہے تو وہ اپلیکیشن دینے کے 2 سال بعد تک انتظار کرے گا، اور 2 سال وہ ڈاکٹر کے زیر نگرانی رہے گا، اور 2 سال بعد آ کے ڈاکٹر کی رپورٹس اور اپنی پوری تفصیل بتائے گا اور اس بات کی گارنٹی دے گا کہ وہ جینڈر ڈسپوریا یا سائیکولوجیکل بیماری کا شکار نہیں ہے. اس کے بعد جا کے ان کو، لیکن ہمارے ہاں نہ کوئی میڈیکل بورڈ ہے، نہ کوئی ڈاکٹر کی ایڈوائس ہے، نہ کوئی انتظار ہے. نادرا کے پاس جاؤ، اس سے کہو کہ پہلے میں یہ تھا اب میں یہ ہوں، لہذا مجھے شناختی کارڈ میں بھی تبدیل کر لو اور باقی دستاویزات میں وہ تبدیل کر لے گا. تو یہ ایک ظلم ہو رہا ہے. اور یہ انہوں نے باقاعدہ، جب میں نے یہ ترامیم پیش کی اس وقت شیری مزاری وزارت مذہبی امور کی وزیر تھی، اس نے کھل کر فلور آف دا ہاؤس پہ ریکارڈ پہ موجود ہے، اس نے میرے امینڈمنٹس کو اپوز کیا اور اس نے کہا کہ یہ وہ قانون ہے جس پہ ٹرمپ بھی خوش ہوا تھا اور جس پہ ویسٹرن ورلڈ نے ہمیں شاباش دی تھی. میں نے خود اسلامی نظریاتی کونسل سے رابطہ کیا اور انہوں نے
18-19 मई 2022 को ये इस कानून के ऊपर अपना तबसरा दिया है। ये मैं दिखा रहा हूं आपको। इसमें इन्होंने इस कानून को खिलाफ शरीयत करार दिया है और इसके ऊपर शदीद किस्म की तनकीद की है, लेकिन उसके बावजूद कोई अमल दरामद नहीं है इस्लामी नजरियाती कौंसिल की इन सिफारिशात पर। बिल्कुल, इस्लामी नजरियाती कौंसिल की सिफारिशात पे भी नहीं। और कल मैंने इनसे कहा कि आप मुफ्ती तकी उस्मानी साहब को बुलाएं, मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब को बुलाएं, दूसरे स्कॉलर्स को बुलाएं, इसलिए कि ये प्राइवेट मामला नहीं है। ये कहते हैं जेंडर चेंज ये प्राइवेट मामला, ये प्राइवेट मामला नहीं है, ये एक खानदानी मसला है। इससे हमारा कानूनी विरासत जुड़ा हुआ है, इससे हमारी शादी और निकाह का इदारा जुड़ा हुआ है, ये पूरी सोसाइटी के ऊपर अंदर असर अंदाज होता है, इससे हमारी आइंदा नस्लें वाबस्ता है। ये कोई प्राइवेट मामला नहीं है, ये मुतासिर करता है खानदान को, ये मुतासिर करता है इस कुरान के कवानीन को, ये मुतासिर करता है आपकी सोसाइटी को, इसलिए ये इज्तिमाई मामला है। मैंने उनसे कहा कि आप माहिरीन शरीयत को, उलमा को कम से कम बुलाएं, आप माने या न माने लेकिन उनका ओपिनियन लें, कुरान और सुन्नत की रोशनी में उनकी राय लें, उनको सुन लें। लेकिन कुरान और सुन्नत के माहिरीन और शरीयत के माहिरीन से हमारे पार्लियामेंटेरियन जो भी हैं वो इतनी खौफजदा हैं और ऐसे परहेज करते हैं जैसे शुगर का मरीज जो है वो मीठे से परहेज करता है। यही सवाल अम्मार खान नासिर साहब आपकी तरफ आना चाहूँगा। कह रहे हैं अवेयरनेस क्रिएट करनी चाहिए और लोगों को खड़ा होना चाहिए। सेनेटर मुश्ताक साहब का ताल्लुक जमात इस्लामी से है। हमारे सेनेट में, हमारी कौमी असम्बली में दीगर मजहबी जमातें भी मौजूद हैं, उलमा भी मौजूद है। आपको अगर कहीं नजर आया हो, हमने तो नहीं देखा अब तक किसी ने इस पर आवाज बुलंद की हो या इस हवाले से कोई बात की हो, सब करना चाहिए नहीं करना चाहिए उलमा को इस हवाले से? नहीं, बिल्कुल बिल्कुल करना चाहिए। एक मुसलमान माशरा, एक मुसलमान तहजीब जो अपने वसाइल रखती है, अपने मसादिर रखती है इन सारी बहसों के, वो क्यों कबूल करे एक दूसरी तहजीबी फ़िक्र को या उसके कवानीन को? तो ये तहजीबी जारहियत वाला की जो ताबीर सेनेटर साहब ने इख्तियार की है, ये बिल्कुल सही है और तहजीबी जारहियत की बहस को हमें अपने माशरे में भी उठाने की ज़रूरत है। भाई आप कौन होते हैं ये इन चीज़ों का तयन करने? ये आपकी वैल्यूज़ हैं। आपकी अक़दार में इंसान की जान उसको सज़ाए मौत नहीं दी जा सकती होगी, ये आपकी कदर है। आपकी कदर होगी कि सिनफ का इख्तियार इंसान की अपनी मर्ज़ी है, तो आप अपनी अक़दार को हम पर क्यों थोप रहे हैं? तो एक फ़लसफ़ियाना बहस इंटरनेशनल सतह पर भी, बैनुल-अक़वामी क़ुव्वतों के साथ भी डेवलप करने की ज़रूरत है कि ह्यूमन राइट्स का जो तसव्वुर आपका है, उसकी फ़लसफ़ियाना बुनियादें, उसकी फ़िक्री तहज़ीबें बिल्कुल आपकी हैं। आप अगर दुनिया में मजहबी एतकादी आज़ादी की बात करते हैं तो ये आप क्यों कर रहे हैं? अपने एतकादात, अपनी वैल्यूज़, अपने तसव्वुरात वो बाकी तहज़ीबों पर क्यों लाद रहे हैं? ये बहस उस सतह पे तो है ही नहीं। इस तरह के कवानीन उमूमन बनते हैं। ज़ाहिर है ट्रांसजेंडर के हवाले से अगर बात हो रही है तो उनके हुकूक के लिए ये कानून बन रहा होगा यकीनन, बजाय इसके कि आप इस कानून के जरिए ट्रांसजेंडर्स को हुकूक दें, आप तो उनके हुकूक पर डाका डाल रहे हैं। आपको नहीं लगता ये उनके हुकूक पर डाका है? कि ये बहुत ही क्रिटिकल क्वेश्चन आपने उठाया है, इसलिए कि वो जो कवानीन जिसका ताल्लुक सोसाइटी के साथ होता है, उसमें जो सोसाइटी के जिस तबके के लिए कानून बनाया जाता है, कंसल्टेशन में उनको शामिल किया जाता है, कमीशन बैठता है, एक्सपर्ट्स आते हैं और फिर उसकी इम्प्लीकेशंस देखी जाती हैं कि उस कानून का फ़र्क माशरे में क्या पड़ेगा। और वहाँ पे जो एक्सपर्ट्स आते हैं उसमें इस तरह के मामलात में, मिसाल के तौर पे उलमाए दीन, हमारा जो है लॉयर्स, अमार खान नासिर साहब जैसे फरमा रहे थे, उसके साथ साथ जो हमारी मेडिकल फील्ड के लोग हैं वो भी, क्योंकि इसका ताल्लुक बायोलॉजी के साथ है, वो लोग साइंटिस्ट, वो, और सबसे हम ये कि जो तबका ऑलरेडी जो हमारे जो इंटरसेक्स तबका है पाकिस्तान में, वो लोग, उनके लीडर्स वो आए कि वो आपको बता सके कि उनके हकूक पे कितना बड़ा डाका पड़ेगा अगर ऐसा हो गया, क्योंकि ऑलरेडी वो माशरे का पिसा हुआ तबका है। और जैसे सेनेटर साहब फरमा रहे थे कि उनको ऊपर उठाना ये हमारी जिम्मेदारी है, क्योंकि बहसीत इंसान तो हमें और उनमें कोई फर्क नहीं है। हम हर तरह की जिम्मेदारी ना उलमा पे नहीं डाल सकते, ये हमारा एक वतीरा बन चुका है, ये इन सब के लिए है। अगर डेमोक्रेसी है तो हर वोटर की जिम्मेदारी है, फिर सबकी जिम्मेदारी है कि वो अपनी आवाज को बुलंद करे, कहे कि ये नहीं है। तो कोई तरीका ना हुआ ना कि मजहब को बैश करना है तो आप साइंस को ले आए, लाइफस्टाइल को आपने प्रमोट करना है तो साइंस को बैश करके आप पोस्ट मॉडर्निज्म को ले आए। ये सीधी सीधी मुनाफिकत है ना। डोंट थिंक दिस डे एंड एज इसकी कोई इसकी अहमियत होनी चाहिए। किस हद तक आपको लगता है कि आप इस मारिके को सर कर पाएंगे? देखें, मेरी मारिको को सर कर पाऊंगा वो आपके ऊपर मुनहसर है। जिस तरह राजा साहब ने कहा, जिस तरह अम्मार साहब ने कहा, जब एक ताकतवर वेव उठती है ना, देखिए एक प्रोहिबिशन ऑफ डोमेस्टिक वायलेंस बिल आया था, उसके ऊपर मैं इसी तरह अमेंडमेंट लाया था और वो बड़ा खौफनाक और बड़ा एक जलील किस्म का बिल था।
اور میں نے اس کو اس میں امینڈمنٹ جمع کی, اس امینڈمنٹ میں نے پیش کی, اس کے اوپر میں نے تقریر کی, اس کے اوپر ووٹنگ ہوئی اور ریجیکٹ ہو گیا, اور میرے خلاف 5 منٹ تک کلیپنگ ہوئی پارلیمنٹ میں, 5 منٹ تک کلیپنگ ہوئی میرے خلاف. لیکن جب وہ ویڈیو باہر آئی اور لوگوں نے دیکھی کہ یہ کیا ہو رہا ہے, یہ کس طرح کی قانون سازی ہو رہی, اس پہ علماء اٹھے, آپ جیسے لوگ اٹھے, راجہ صاحب جیسے دانشور, عمار صاحب جیسے دانشور اٹھے, انہوں نے بات کی. آپ کو پتہ ہے اتنی طاقتور پریشر ڈیولپ ہو گئی کہ جو قانون سینٹ نے پاس کیا تھا, حکومت نے خود قومی اسمبلی کو خط لکھا کہ اس کو پاس نہ کرو, خود قومی اسمبلی کو خط لکھا اسپیکر کو کہ اس کو پاس نہ کرو. چابی آپ کے ہاتھ میں ہے, جس طرح راجہ صاحب نے کہا ہے, ہر ووٹر کے ہاتھ میں ہے, 1 مہینہ ہے آپ لوگوں کے پاس. علماء اپنے ہاتھ سنبھالیں, جس طرح مار صاحب نے کہا, انٹلیکچوئل ڈیبیٹ, مغرب کو جواب دے, ویسٹ کو جواب دے کہ آپ کے خیال سے اختلاف بھی موجود ہے اور متبادل بھی موجود ہے, یہ ان کو دلیل سے سمجھا دیں. اسی طرح سوشل ایکٹیوسٹ چھوٹے چھوٹے ویڈیو بنائیں, اس قانون کو پڑھیں, اس کے مضمرات کو سمجھیں, اس کو پھیلائیں. آپ جیسے لوگ اس کے اوپر اسی طرح کے پینل لگائیں اور اس کو ڈیبیٹ اور ڈسکشن کا موضوع بنائیں. جب یہ بنے گا, 1 ماہ ہے پاکستانی علماء کے ساتھ, سوشل ایکٹیوسٹ کے ساتھ, میڈیا پرسنز کے ساتھ, انٹلیکچوئلز کے ساتھ, اسلامسٹ کے پاس, پاکستان کے ووٹروں کے ساتھ, کہ وہ اس 1 ماہ میں اتنی کیمپین چلائیں کہ یہ ترامیم ریجیکٹ نہ کر سکے, اس کو ایکسیپٹ کر لیں. بہت شکریہ سینیٹر مشتاق احمد خان صاحب, آپ کی انتہائی قیمتی گفتگو کا, قیمتی وقت کا. بہت شکریہ عمار خان ناصر صاحب, آپ کے قیمتی وقت کا. بہت شکریہ قیصر احمد راجہ صاحب, آپ کی گفتگو کا. اور بہت شکریہ ناظرین آپ کا, آپ نے وقت نکالا, یہ پروگرام دیکھا. اور سینیٹر مشتاق صاحب درد دل رکھ رہے ہیں آپ کے سامنے, وہ بتا رہے ہیں آپ کو کہ میں اس وقت پارلیمنٹ میں اکیلا ہوں, میرا اگر کوئی دست اور بازو بن سکتا ہے, کوئی معاون بن سکتا ہے, تو وہ آپ بن سکتے ہیں. اور وہ آپ اسی صورت میں بن سکتے ہیں کہ آپ سوشل میڈیا پر اس اویئرنیس کو پھیلا دیں, اس پیغام کو آپ عام کر دیں کہ یہ اسلام متصادم قانون ہے, یہ اسلام سے جنگ کر رہا ہے, اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. ایسے قوانین ہماری قومی اسمبلی سے نہیں پاس ہونے چاہیے اور نہیں ہو سکتے. اگر ہوں گے تو ہم اس کے خلاف کھڑے ہوں گے. سوشل میڈیا آپ کے ہاتھ میں, آپ ریڑھی والے ہیں تب بھی آپ کے ہاتھ میں, آپ پان بیچنے والے ہیں تب بھی آپ کے ہاتھ میں, آپ عالم دین ہیں تب بھی آپ کے ہاتھ میں, آپ کسی یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ ہیں تب بھی آپ کے ہاتھ میں. آپ, یہ کی بورڈ کا زمانہ ہے, کی بورڈ واریئرز ہیں. یہاں جو جنگ جیتتا ہے وہ پھر ہر جنگ جیت جاتا ہے, اور یہاں جو جنگیں ہارتے ہیں آج کے زمانے میں, پھر وہ کوئی جنگ جیت نہیں پاتے. تو خدا را اٹھیے, اس اویئرنیس کو عام کیجیے. وائز قوم ایک مرتبہ پھر کھڑا ہو اور اس قوم میں اویئرنیس عام کرے, کھڑا کرے اس قوم کو کہ اسلام متصادم قوانین اسلامی جمہوریہ پاکستان میں کم از کم پاس نہیں ہو سکتے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس پیغام کو ضرور شیئر کریں گے. خیال رکھیے گا اپنا, اپنے سے بڑھ کے خیال رکھیے گا ملک پاکستان کا, اسلام کی نظریات کا, پاکستان کی نظریاتی اور جغرافیائی سرحدات کا. اللہ کی امان.